अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ जीबी पे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान मुहीन ज़मान। इस वक्त हम चतराल में मौजूद है और ये मेरे पीछे जो आप तारीख़ी बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है, ये शाही किला चतराल है। आज के प्रोग्राम में हम इस किले के हवाले से जानेंगे यहाँ की हिस्ट्री क्या है और इसका जो अंदरूनी मंज़र है वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो आइए चलते हैं। इस वक्त सेक्रेटरी टू मेहतर चतराल मौजूद है। इनसे हम इस किले की हिस्ट्री के हवाले से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आपको हम खुशामदीद कहते हैं ये चतराल फोर्ट पे। और ये किला जो है ना, जहाँ हम खड़े हैं तो ये तकरीबन 100 साल हो गए इनके ये कंस्ट्रक्शन जो हुई है। और ये उस वक्त दिल्ली से कारीगर बुला के जो है ना ये तामीर की है। और शाही किला चतराल और शाही मस्जिद जो है ये दिल्ली से कारीगर उस वक्त आके जो है ना बनाए हैं। तकरीबन ये कोई 6-7 साल लगे थे। और ये यहाँ ये तामीर जो है ये इसमें सरिया का इस्तेमाल नहीं हुआ है, सीमेंट का इस्तेमाल नहीं हुआ है। ये चूना और रेत बजरी जो है ना मिला के जो है ना इन्होंने बनाया। और ये चतराल का जो किला है ये बहुत तारीख़ी किला है। ये इनको हम यही समझ लें कि ये हेड क्वार्टर था उस ज़माने में। रियासत जब रियासत के हुक्मरान यहाँ बैठते थे और उसमें 5 गवर्नर थे। 5 गवर्नर जो है एक शगोर में बैठता था, एक मस्तूज में, एक तोरखू में, एक मुल्कों में, एक द्रोश में। ये 5 गवर्नर होते थे। और यहाँ चतराल में 8 किले हैं, 5 में गवर्नर बैठते थे। और ये हेड क्वार्टर था उस वक्त। यहाँ मेहतर चतराल बैठते थे जो हमारा हुक्मरान होता था रियासत का। और ये इस किले के 2 पोर्शन है। ये न्यू पोर्शन कहलाता है और ओल्ड पोर्शन जो है ना इसके बैक साइड पे वो 1774 में बना है। और उसके बाद जो है यहाँ ये इस किले पे जो यहाँ ये इनकी डायनेस्टी जो है ना कटूर कहलाती है। और इन्होंने हुकूमत की 1585 से लेके 1971 तक तकरीबन 350 साल इन्होंने हुकूमत की है। और ये रकबे के लिहाज से बहुत बड़ी रियासत थी। और ये दूसरे नंबर पे, पाकिस्तान के दूसरे नंबर पे आता है। और पहले बलूचिस्तान में एक रियासत थी वो, और उसके बाद जो है ना ये रकबे के लिहाज से ही है। और उस ज़माने में जो अमान अल मुल्क ने जब हुकूमत की यहाँ, तो उस वक्त अमान अल मुल्क ने बहुत बड़े एरिया पे हुकूमत की है। नूरिस्तान जो अफ़गानिस्तान का एरिया था वो पार्ट ऑफ चतराल था। सवात का खोहिस्तान वो पार्ट ऑफ चतराल था। और यसिन तक जो है ना इन्होंने हुकूमत की है। यसिन में जो हमारा गवर्नर था अमान अल मुल्क के ज़माने में, उनका बड़ा बेटा सरदार निज़ाम अल मुल्क वहाँ हुकूमत की उन्होंने। जब 1892 में अमान अल मुल्क वफ़ात पा गए तो वो यसिन से नहीं पहुँच सके। और उसके बाद जो है ना उनका दूसरे नंबर का बेटा जो है ना उन्होंने हुकूमत संभाली, अफजल अल मुल्क। अफजल अल मुल्क के बाद जो है वो तकरीबन कोई 2 महीने 3 महीने सीज ऑफ चतराल में वो शहीद हुए। शहीद होने के बाद जो है ना सरदार निज़ाम अल मुल्क उधर से आने के बाद यसिन से आके जो है ना हुकूमत संभाली। हुकूमत संभालने के बाद 1895 में जो फौत हुए। फौत होने के बाद उनके छोटे भाई अमीर उल मुल्क ने हुकूमत संभाली। हुकूमत संभालने के बाद जो है वो उस वक्त लोगों ने यहाँ बगावत शुरू की कि भाई उनको नहीं मान रहे थे। तो अंग्रेज़ फ़ौज गिलगित की साइड से और लावारी के टॉप से आके जो है ना उनको माजूल किया, उनको अरेस्ट करके अपने साथ मद्रास ले गए। और उसके बाद जो है ना सर शुजाउल मुल्क, उनकी उम्र 14 साल थी। 14 साल में उनको तखनीशीन किया। आप फ़ोटो भी देख सकते हैं। तो 14 साल में उनको तखनीशीन किया। सबसे ज़्यादा हुकूमत उन्होंने की है चतराल में, तकरीबन कोई 41 ईयर्स उन्होंने हुकूमत की। और उसके बाद उनके फौत होने के बाद उनका बड़ा बेटा नासिरुल मुल्क
اس نے حکومت کی. ناصر الملک کا دور جو ہے نا چترال میں سنہری دور کہا جاتا ہے. تو اس نے تقریباً 7 سال حکومت کی. 7 سال حکومت کرنے کے بعد 1943 میں فوت ہوئے. فوت ہونے کے بعد ان کے بیٹے نہیں تھے, بیٹیاں تھیں, تو اسی وجہ سے جو ہے نا ان کا بھائی جو حکومت سنبھال لی, مظفر الملک صاحب. الحاق پاکستان مظفر الملک صاحب نے کیے, اور وربلی طور پہ جو ہے نا پاکستان کے ساتھ الحاق سب سے پہلے ریاست چترال نے کیے. اور اس کے بعد یہ ہمارے جو آرمی تھی باڈی گارڈ کہلاتے تھے ان کو, تو وہ باڈی گارڈ یہاں سے جب 47 میں آزادی کی جنگ لڑی گئی عسکردو میں, عسکردو کا قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا, تو اس میں جو ہے نا چترال باڈی گارڈ نے حصہ لے چکے ہیں. اور نیچے آپ کو جو گن نظر آ رہے ہیں 3 توپیں جو ہیں, وہ 3 توپیں یہاں سے وایا شندور لے کے گئے بائی پارٹس کر کے. تو وہاں جا کے جو ہے نا ان کو قلعے کو فتح کیا. فتح کرنے کے بعد ان کا کمانڈ کر رہا تھا شہزادہ متاع الملک, میجر متاع الملک ان کا کمانڈ کر رہے تھے. تو وہ فتح کر کے واپس آ گئے, تو وہ توپیں لے کے واپس آ کے یہاں رکھے ہوئے ہیں. جو 2 توپیں رکھی ہوئی ہیں, یہ 3rd افغان وار ریاست چترال اور افغانستان کے درمیان جو جنگ لڑی گئی 1919 میں 1919 میں, تو اس میں یہ افغانستان کو شکست دی. شکست دینے کے بعد جو ہے ان کو کیپچر کر کے لے آئے. یہ 2 توپیں, ان کی نشانیاں, افغانیوں کی نشانیاں آپ دیکھ سکتے ہیں. باقی ریاست کے بارے میں آپ سوال کر سکتے ہیں جو آپ کے ذہن میں. اچھا سر, ماشاءاللہ سے آپ نے بڑے زبردست طریقے سے اس کو پریزرو کر کے آپ نے رکھا ہے. حالانکہ اس طرح کی ہسٹوریکل چیزیں جو ہے وہ پاکستان میں بہت کم ہی دیکھنے کو ملتی ہے. تو آپ کس طرح سے اس کی حفاظت کر رہے ہیں؟ یہ ہمارے جو مہتر صاحب ہے, ابھی فتح الملک علی ناصر صاحب ہے, تو وہ اس قلعے کو اون کرتا ہے. یہ ان کی پرائیویٹ پراپرٹی ہے. تو اس کو ہم ہر 3 سال کے بعد جو ہے نا وہی شکل میں جس طرح وہ لوگ پرانے لوگ بنا کے گئے ہیں اسی شکل میں جو ہے ہم ان کو رینوویٹ کر لیتے ہیں. تقریباً ہم اپنے پیسے لگا کے رینوویٹ کرتے ہیں. کوئی ہمارے ساتھ کوئی مدد وغیرہ نہیں کرتا, یا گورنمنٹ کی طرف سے یا کوئی نہیں ہے, کیونکہ یہ ان کی اپنی پراپرٹی ہے. اسی وجہ سے جو ہے نا ہم خود ان کے اوپر جو ہے نا خرچہ کر کے جو ہے نا ان کو رینوویٹ کر لیتے ہیں. اچھا, اس قلعے کی کوئی ایسی خاص بات جو آپ ہمارے ناظرین سے شیئر کرنا چاہیں گے؟ کوئی ایسی یہاں کی خاص نشانی, ہسٹوریکل کوئی ایسی سائن یا پھر کوئی ایسا چیز جو اس قلعے میں موجود ہو؟ جو نشانیاں ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی. اور دوسرا جو ہے نا سیج آف چترال ہوا تھا, یہ اس قلعے کے اوپر حملہ ہوا تھا. تو اس قلعے کے اوپر جب حملہ ہوا, شیر افضل امان الملک کا بھائی تھا, اس نے جب حملہ کیا تو 40 دن تک اس قلعے کے اندر جو قلعہ بند ہو گئے لوگ. تو وہ یہاں راشن ختم ہو گیا, تو انہوں نے گھوڑے ذبح کر کے کھا لیے, اور کچھ چیزیں تھیں ان کے پاس. اور وہ جب چاروں طرف سے کارڈن ہو چکا تھا, تو ایک یہاں ایک ٹاور ہے, ٹاور کے نیچے انہوں نے ٹنل بنا کے اندر آنے کی کوشش کی وہ مخالف ٹیم نے. تو انہوں نے اندر والوں نے کچا چونا جو ہے ان کو وہ کر کے گاڑا بنا کے جو ہے نا اس ٹنل میں ڈال کے جو ہے نا لوگوں کو ختم کیا, تو وہ اندر نہیں آ سکے. مگر سیج آف چترال میں یہ ہوا کہ 40 دن تک شیر افضل نے حکومت کی ہے. 40 دن میں انہوں نے اپنے گورنر بھی مقرر کیے. کرنے کے بعد جب انگریز آئے تو اس قلعے کو جو ہے نا فتح کر کے ان کو بھگا دیا, وہ چلے گئے, واپس چلے گئے. تو یہ خاص ایک نشانی ہے یہ چترال میں, سیج آف چترال, اور اس میں کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے سیج آف چترال کے بارے میں.